नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए हम और आप सबसे पहले हुजूर नबी करीम ताजदार मदीना रहमत आलम नूर मुजस्सिम आखाए नामदार मदनी ताजदार रूही फ़िदा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ी अन तुसल्ली अलैहि वसल्लम अलैका या रसूल अल्लाह। ऐ रसूल अरबी, अब मैं आपकी हकीकत की ताब नहीं ला सकता, हकीकत मोहम्मदिया की तजल्ली के फ़रोग़ की ताब नहीं ला सकता। ऐ महबूब, आप जाइए, मुझे यहीं रहने दीजिए। उज़ुर फरमा दिया और यहीं तक़सीम कर दी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कि मोहम्मद नासूती और है, मोहम्मद मलकूती और है, और मोहम्मद लाहूती और है। मेरा रसूल आलम लाहूत में मोहम्मदी होने की शान लिए हुए है और आलम मलकूत में मोहम्मद मलकूती बना हुआ है और आलम नासूती में मोहम्मद नासूती बने हुए हैं। तो बताओ, अगर वो मोहम्मद लाहूती और अपने जल्व हकीकत को आलम मलकूत पर ज़ाहिर कर दें तो वो कौन है जो ताब ला सके? तो सैयदना जिब्राईल ने अर्ज़ किया कि हुजूर, जहाँ तक मैं साथ रह सका रहा मैंने कोई उज़ुर ना किया, मगर आगे मत ले जाइए वरना मैं आपकी तजल्ली से खाकस्तर हो जाऊंगा। मगर दोस्तों, इस ख़ास मुक़ाम पर कुछ शुबह करने वाले कहते हैं कि उलमाए कराम के कहने का मतलब यानी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के फरमाने का मंशा ये है कि अगर हम आगे गए खुदा की तजल्ली के फ़रोग़ से हमारे पर जल जाएंगे। हमें कोई एतराज़ नहीं है, हमें कोई एतराज़ नहीं है, मगर इतना सवाल करने की फिर भी इजाज़त चाहूँगी कि खुदा की तजल्ली से पर जलेंगे किसके? हज़रत जिब्राईल के। हज़रत जिब्राईल कौन? सैयदुल मलाइक। हज़रत जिब्राईल कौन? नूरी मखलूक। हज़रत जिब्राईल कौन? हामिलाने वही। हज़रत जिब्राईल कौन? ज़ी क़ुव्वतिल मतीन। हज़रत जिब्राईल कौन? तायरे सिदरा। हज़रत जिब्राईल कौन? मासूम फरिश्ता। हज़रत जिब्राईल कौन? सैयदुल मलाइक। सोचो, सैयदुल मलाइक के पर जल रहे हैं, हामिला ने वही के पर जल रहे हैं, नूरी फरिश्ते का पर जल रहा है। इस वक्त तो हज़रत जिब्राईल को कहना चाहिए था कि अल्लाह के रसूल, मेरी मोहब्बत का तकाजा है कि अर्ज़ करूँ, आप मेरा उज़ुर कबूल फरमाएं। मैं सिदरा वाला, आप मक्के वाले। जब मेरा पर जल रहा है तो आप कैसे बचेंगे? आप भी ठहर जाइए। कहाँ जा रहे हैं? बहुत सफ़र हो गया, बहुत दूर तक आ गए, बस यहीं हुजूर आप ठहर जाइए, वरना जब नूरी फरिश्ता जल रहा है, जब सैयदुल मलाइक जल रहा है, जब हामिला ने वही जल रहा है, जब अल्लाह का कलाम लेकर उतरने वाला जल रहा है, जब ज़ी क़ुव्वतुल मतीन जल रहा है, तो फिर ऐ अल्लाह के रसूल आप कैसे बचेंगे? जब सिदरा वाले की खैर नहीं तो मक्के वाले की क्या खैर होगी? मगर नहीं, उज़ुर नहीं पेश कर रहे हैं, बल्कि कहते हैं जाने वाले आप जाइए, मैं यहीं रहूँगा। मालूम हुआ मक्के वाला और है, सिदरा वाला और है। यहाँ से ये वाज़ह बात हमें मिली कि हज़रत जिब्राईल ने अपने को रसूल की तरह नहीं समझा और रसूल को अपनी तरह नहीं समझा। अगर हज़रत जिब्राईल अपने को रसूल की तरह समझते आगे बढ़ जाते, और अगर रसूल को अपनी तरह समझते तो ठहरा लेते। ना अपने को रसूल की तरह समझा और ना रसूल को अपनी तरह समझा। ऐ अक्ल वालो, ऐ दीन व दियानत वालो, ऐ अदल इंसाफ वालो, ऐ ईमान व अलका वालो, ऐ रसूल की मोहब्बत वालो, ऐ रसूल का कलमा पढ़ने वालो, ऐ महशर की तपती हुई धूप में रसूल की शफात के उम्मीदवारों, बताओ, सैयदुल मलाइक अपनी तरह ना समझ सके, हामिला ने वही अपनी तरह समझ ना सके, नूरी फरिश्ता अपनी तरह ना समझ सके, मासूम मखलूक अपनी तरह ना समझ सके, तायरे सिदरा अपनी तरह ना समझ सके। अब अगर दो टांग का जानवर अपनी तरह कहे तो ये दिमाग की खराबी नहीं तो और क्या है। एक बात मैं अर्ज़ कर चुकी हूँ कि हज़रत जिब्राईल ने जब उज़ुर रखा तो रसूल ने कबूल कर लिया। ये फरिश्ते जानते हो क्या हैं? फरिश्ते अक्ल वाले हैं, इश्क वाले नहीं। अगर इश्क वाले हज़रत जिब्राईल होते तो चल देते, जलने का उज़ुर ना करते।
بے خطر کود پڑا آتشی نمرود میں عشق، عقل ہے مہو تماشائے لبے بام ابھی۔ ایک عشق والی اللہ کی محبوب و مقبول بندی کا وہ واقعہ ذہن میں رکھو جب حضرت کلیم طور کی تجلیوں کو لے کر اپنی زوجہ محترمہ کے پاس آئے اور حجاب کے ساتھ آئے، اور وہ بھی حجاب بڑے مخصوص صالحین کے دامنوں سے تیار کیا گیا تھا، اس لیے کہ پتھر لوہا کوئی چیز بھی نگاہ کلیمی کی تاب نہیں لا رہے تھے۔ تو اس وقت بیوی نے کہا تھا، ذرا بتائیے کیا معاملہ ہے، اتنے حجاب ڈال رکھے ہیں۔ کہا، سنو، میری آنکھ سے آنکھ ملاؤ گی تو پھر آنکھ ہی اڑ جائے گی، بینائی چلے جائے گی۔ میں بارگاہ خداوندی سے آ رہا ہوں، اس کی تجلیاں ہیں جو مجھے مار رہی ہیں نگاہ سیدنا کلیم میں۔ جانتے ہو کتنی بڑی تجلی تھی؟ میں نے تو جب تلاش کیا تو مجھ کو ایک روایت ایسی ملی کہ سوئی کے ناکے کے برابر تجلی تھی، اور ایک روایت کے ناکے کے کروڑوں حصے کے برابر تھی، اور اس تجلی کو حضرت کلیم بس یوں ہی اچٹتی ہوئی نظر سے دیکھ سکے، جی بھر کے دیکھ بھی نہ سکے۔ مگر اس تجلی سے حضرت کلیم کا حال جانتے ہو کیا ہوا؟ اندھیری رات میں 15 میل کے فاصلے پر سیاہ پتھر پر سیاہ چونٹی اگر چلے تو حضرت کلیم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں نبی کی بصارت کی بات کر رہی ہوں، بصیرت کا کیا کہنا۔ بصارت اتنی بڑھ گئی کہ 15 میل کے فاصلے سے سیاہ پتھر پر سیاہ رات میں سیاہ چونٹی اگر چلے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ کون دیکھ لیتا ہے؟ جس نے صرف ایک جھلک دیکھی، اور وہ بھی سوئی کے ناکے کے کروڑوں حصے کے برابر یا ناکے ہی کے برابر تجلی کی تاب نہ لا سکا۔ اس کی بصارت اتنی بڑھ گئی، جب ہم اس منزل پر پہنچتے ہیں تو ہمارا دماغ کہیں اور پہنچ جاتا ہے۔ یہ ایک دیکھنے والی آنکھ وہ بھی تو تھی، آنکھ جھپکی بھی نہیں، اور دیکھنے والے نے صرف ایک تجلی نہیں دیکھی بلکہ عین ذات کو دیکھا، جی بھر کے دیکھا، پلک بھی نہیں جھپکی۔ مگر جذب کی قوت دیکھو، سب کچھ دیکھ کر آ رہے ہیں مگر ان کو دیکھنے والے کی نظر نہیں جاتی بلکہ بینائی بڑھ جاتی ہے۔ میں نے عالم خیال میں عرض کیا کہ اے طور کی تجلی دیکھنے والے، جب تیری بینائی کا یہ حال ہے تو جو عین ذات کو دیکھ کر آیا ہے اس کی بصارت کا کیا عالم ہوگا۔ اب غیب کی کون سی چیز ہے جو اس نظر سے چھپ جائے؟ سبحان اللہ۔ اب غیب کی کون سی چیز ہے جو اس نظر سے چھپ جائے جس سے غیب الغیب نے خود اپنے کو بھی نہ چھپایا؟ تو میں عرض کر رہی تھی کہ حضرت موسیٰ کی زوجہ پاک حضرت صفورہ نے کہا، نہیں، حجاب ہٹائیے، آنکھ جائے گی، جانے دیجئے۔ اب دیکھیے، یہی عشق و عقل کی بات ہے۔ اب اگر حضرت صفورہ کے پاس عشق نہ ہوتا تو وہ کہتی کہ ٹھیک ہے، نہ اٹھائیے، مگر عقل کے ساتھ ساتھ عشق بھی ہے، لہٰذا حضرت صفورہ نے کہا، پردہ ہٹائیے، اگر میری آنکھ جاتی ہے تو جانے دیجیے۔ مگر انہوں نے بھی تیاری کر لی اور سوچا کہ یہ اگر دونوں آنکھوں سے دیکھوں گی تو پھر دونوں ایک ساتھ روشنی کھو بیٹھیں گی، لہٰذا ایک آنکھ ہاتھ سے بند کر لوں اور ایک سے دیکھوں، جب یہ چلی جائے گی تو دوسری سے دیکھوں تو 2 بار جلوہ، اللہ کا جلوہ دیکھنے کا لطف آئے گا۔ لہٰذا انہوں نے ایک آنکھ بند کر لی۔ حضرت کلیم نے جیسے ہی چہرے سے حجاب ہٹایا، ان کی ایک آنکھ جاتی رہی، کھٹ سے اس جانے والی آنکھ کو ہاتھ سے بند کر لیا اور دوسری آنکھ کھول دی، یہ بھی چلی گئی تو اسی دوسری آنکھ پر دوسرا ہاتھ رکھ دیا اور پہلی آنکھ سے پہلا ہاتھ ہٹا دیا۔ پہلی آنکھ روشن ہو چکی تھی، اب پھر چلی گئی مگر دوسری روشن ہو گئی، پھر پہلی پر ہاتھ رکھا اور دوسری سے ہاتھ ہٹایا تو دوسری بے نور ہو گئی اور پہلی روشن ہو گئی۔ المختصر، حضرت کلیم کا یہ عظیم معجزہ تھا کہ آنکھ لے بھی رہے تھے اور آنکھ دے بھی رہے تھے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم کما تحب و ترضی بان تصلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔